अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक बड़ा ही दिलचस्प और ईमान अफरोज़ वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन कराम, सरकार महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह और एक बूढ़ी औरत का रुला देने वाला वाक़िया। इस वाक़िए को सुनकर मैं कह सकता हूँ कि आप सभी की आंखों में आंसू तो आ ही जाएंगे, क्योंकि ये वाक़िया है ही इतना मुतासिर कर देने वाला। एक ऐसी बूढ़ी औरत का वाक़िया जो आप रहमतुल्लाह अलैह के अखलाक़ करीमा से मुतासिर भी हुई, और एक ऐसा वाक़िया जिसे हम सबको सुनना चाहिए। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, आबरूए सिलसिला चिश्तिया सुल्तानुल मशाइख हज़रत सैयदी मुर्शिदी ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया निज़ामे मिल्लत व दीन हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब आप दिल्ली में मुकीम थे, गयासपुर की खानका शरीफ में आप रहमतुल्लाह अलैह क़याम पजीर थे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसी दौर में देखा कि एक बूढ़ी औरत दरिया के किनारे रहती है। दरिया के किनारे एक झोपड़ी बनी हुई है जिसमें एक बूढ़ी औरत रहती है, और हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने ये नोट किया था, यानी ये हमेशा देखा था कि उस झोपड़ी में से वो बूढ़ी औरत बाहर निकलती है और वो निकलने के बाद एक टीले की जानिब चले जाती है और टीले पर जाकर वो वहाँ से पानी लेकर आती है। आप रहमतुल्लाह अलैह बड़े हैरान हुए, क्योंकि वो बूढ़ी औरत ठिलिया यानी मटकी लेकर जाती है टीले पर, और टीले पर से पानी भर के लाती है, जबकि उसके झोपड़ी के पास ही दरिया बह रही है, लेकिन वो टीले पर जाकर पानी लेकर आती है। क्योंकि नाज़रीन कराम, ये एक हैरानकुन बात ही है कि इंसान के पास ही दरिया बह रहा हो और वो फिर भी एक बहुत दूर दराज ऊंचे टीले पर पानी भरने जाए, वो भी मटकी लेकर इतनी दूर पैदल लेकर आए। इसीलिए हज़रत महबूब इलाही ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपने ख़ास और चहीते मुरीद हज़रत सैयदी ख्वाजा अमीर खुसरो रहमतुल्लाहि ताला अलैह को बुलाया और बुलाकर फरमाया, ऐ खुसरो, ज़रा जाकर इस मामले की तफ्तीश करो, ज़रा जाकर देखो वो बूढ़ी औरत दरिया के किनारे रहती है, ऐसे दरिया के किनारे जहाँ का पानी तमाम लोग पीते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो टीले पर जाकर पानी भरकर लाती है। दरिया पास होने के बावजूद भी वो औरत टीले पर पानी भरने आखिर क्यों जाती है? ऐ खुसरो, जाकर हालात मालूम करो। तो हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह का हुक्म पाकर उनके मुरीद हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाहि ताला अलैह उस बूढ़ी औरत की झोपड़ी की जानिब चले गए। झोपड़ी का दरवाज़ा खटखटाया और अंदर से आवाज़ आई, तो वो अंदर की जानिब चले गए और जाकर उस बूढ़ी औरत से दरियाफ्त किया कि अम्मा, ये दरिया यहाँ पर बहता है, दरिया आपके घर के पास ही है, तो आप उस टीले पर पानी भरने क्यों जाती हो? लेकिन उस बूढ़ी औरत ने हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह को कुछ भी ना बताया। थोड़ी सी अड़ियल मिजाज की भी थी वो, और शायद इस बात के पीछे कोई राज भी था जो वो हज़रत अमीर खुसरो को कुछ ना बताई। जब हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह को कुछ भी ना बताया उस बूढ़ी औरत ने, तो हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह अपने पीरो मुर्शिद निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में गए और सारा वाक़िया उन्हें कह सुनाया। महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने सारा मामला सुना और फिर आप खुद ही तशरीफ़ ले गए उस बूढ़ी औरत की झोपड़ी की जानिब और जाकर उस बूढ़ी औरत से दरियाफ्त किया, अम्मा, आखिर इस बात के पीछे वजह क्या है कि आप दरिया पास होते साथे वहाँ जाते हैं पानी भरने के लिए? अब क्योंकि वो बूढ़ी औरत बताने पे मजबूर हो गई, क्योंकि वक्त के ऐसे बुजुर्ग जिनके आगे सुल्तान भी सर झुकाते हों, वो खुद उस बूढ़ी औरत के घर आए थे, यानी कि महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह। तो उस बूढ़ी औरत ने महबूब इलाही से फरमाया, हज़रत, दरअसल बात यह है कि इस दरिया का जो पानी है वो मीठा है, और अगर हज़रत हम मीठा पानी पीते हैं तो क्योंकि हम यानी मेरे शौहर और मैं इतना ही पैसा कमा पाते हैं जिससे 2 रोटी आ सके, तो 1 रोटी उसमें से वो खाते हैं और 1 मैं खाती हूँ, और हज़रत मीठा पानी अगर हम पिएंगे तो ये खाना जल्दी हज़म हो जाएगा, और जब हमारा 2 रोटी खाया हुआ जब जल्दी हज़म हो जाएगा तो 1 रोटी की बजाय हमें 2-2 रोटी खाना पड़ेगी, यानी हम 2 रोटी कमा सकते हैं तो 4 रोटी का भार हम पर आ जाएगा। तो हज़रत, अगर 4 रोटी की हाजत होगी तो हमें 2 रोटी किसी से मांगना पड़ेगी, और हज़रत हम गैरत की वजह से किसी से मांग भी नहीं सकते।
اسی لیے حضرت میں ٹیلے پر جا کر وہاں سے کھارا پانی بھر کر لاتی ہوں، کیونکہ وہاں کا پانی کھارا ہے اور ہم وہی کھارا پانی پیتے ہیں تاکہ ہمارا جو کھانا ہم کھاتے ہیں وہ دیر میں ہضم ہو اور ہمیں کسی سے مانگنے کی ضرورت نہ پڑے۔ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس بوڑھی عورت سے فرمایا، اماں گیاس پور کی خانقاہ شریف سے آپ دونوں کو روزانہ 2 روٹیاں مزید آپ لوگوں تک پہنچا دی جائیں گی۔ اب آپ کو ٹیلے پر جا کر ہرگز پانی نہیں بھرنا پڑے گا۔ اتنا سننا تھا کہ اس بوڑھی عورت نے پوری جرت اور غیرت سے کہا، اے نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ، اگر آپ ہمیں 2 روٹی بھیج رہے ہیں ہمدردی کی وجہ سے تو حضرت آپ کی غلط فہمی میں دور کر دوں کہ اگر آپ ہمیں مسلمان سمجھ کے ہمیں یہ 2 روٹی دے رہے ہیں تو ہم مسلمان نہیں ہیں، ہم مسلمان مذہب کو نہیں مانتے، ہم غیر مسلم ہیں۔ اگر مسلمان سمجھ کر آپ ہمیں روٹی بھیج رہے ہیں تو آپ سن لیں، ہم مسلمان نہیں ہیں۔ اس بوڑھی عورت کی بات سن کر حضرت محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا، اماں تم مسلمان نہیں ہو اس بات سے کیا فرق پڑتا ہے، تم انسان تو ہو نا، اور ہمارا مذہب، ہمارا دین اسلام ہمیں انسانیت کی خدمت کرنا سکھاتا ہے، انسانیت سکھاتا ہے، ہمیں ہمارا مذہب انسانیت کی خدمت کرنے کا حکم دیتا ہے، تو اس لیے ہم آپ کا مذہب پوچھنے نہیں آئے یہاں، ہم آپ کی صرف اس تکلیف کو اللہ کے کرم سے دور کرنے آئے ہیں، اور آپ کو 2 روٹی مزید غیاس پور کی خانقاہ شریف سے روز بھجوا دی جائے گی۔ حضرت محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کی یہ بات سن کر وہ بوڑھی عورت آپ کے اخلاق کریمہ سے اتنی زیادہ متاثر ہوئی کہ وہ آپ کے دست حق پرست پر ایمان لے آئی اور آپ کے حلقہ ارادات میں بھی شامل ہو گئی، اور آپ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ تعالی علیہ کے دامن سے وابستہ ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، ہمارے ہندوستان کی سرزمین پر جتنے بھی اولیاء اللہ، جتنے بھی بزرگان دین گزرے ہیں، ان سب نے یہاں کے لوگوں کو اخلاق کریمہ سے متاثر کر کے ان کے دلوں کے حالوں کو بدل دیا، اور اللہ کے ولیوں نے دین اسلام کی تبلیغ کا کام اس طریقے سے کیا کہ جس طریقے سے مثال ہی نہیں ملتی کہ کسی نے کیا ہو۔ ناظرین محترم، اسلام نام ہی محبت اور انسانیت کا ہے، اور ہمارے چشتیہ سلسلے کے بزرگوں نے خاص طور پر اس سرزمین پر ایسا کام کیا ہے کہ جسے اس سرزمین کا ہر امتی ضرور یاد رکھے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔